इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले मैं लाहौर हाई कोर्ट के जितने भी हमारे मोअज़्ज़िज़ वकला हैं आपका और अपनी ILF का और जितने भी तंजीमें हैं उन सब का और स्पेशली ILF पाकिस्तान इंतज़ार पंजोता साहब और उनकी टीम और हमारे ILF पंजाब के प्रेसिडेंट, लाहौर के प्रेसिडेंट, उन सब का मलक शुजात, उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज इस्लाम लाहौर हाई कोर्ट के इस हाल में आपसे खिताब अपने लिए बाइस फख्र महसूस करता हूँ कि आज मैं लाहौर और पंजाब के उन तमाम बाशऊर वकला के सामने मुखातिब हूँ जिनसे हमेशा हमने सीखने की कोशिश की। और आज आप लोगों की मौजूदगी जो पंजाब में जारी फस्ताइयत, जबर, जुल्म के खिलाफ जो आप लोगों का ऐलान बगावत है, मैं आप लोगों को दाद देता हूँ, मैं आप लोगों को सलाम पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह जो तहरीक इस बिल्डिंग से जिसका आगाज होता है वो अपने अहदाफ जरूर हासिल करता है। हमें इफ्तिखार चौधरी साबिका चीफ जस्टिस जिसकी बहाली के लिए इस हाल से जो तहरीक का आगाज हुआ था उसने अपने अहदाफ हासिल किए थे। और आज इस हाल में आप लोगों की मौजूदगी इस बात की गवाही देता है कि ना आप इमरान खान साहब को भूलने देंगे, ना इमरान खान साहब को आप आइसोलेट होने देंगे। और जो रूल ऑफ लॉ की बहाली की तहरीक है, जो आईन की बहाली की तहरीक है, जो 26वीं 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जदोजहद है, तो हमें उम्मीद है कि पूरा पाकिस्तान इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के वकला की तरफ देख रहा है कि आप लोग आगे बढ़ेंगे, आप लोग आगे बढ़े, इंशाल्लाह पाकिस्तानी कौम आपके पीछे खड़ी होगी इंशाल्लाह। आखिर में पंजाब हुकूमत, जाली पंजाब हुकूमत, उसकी जाली वजीर आला, उसका जाली वजीर आजम, वो एक साजिश कर रहे हैं इस मुल्क के अंदर। वो चाहते हैं कि ये मुल्क लिसानियत की बुनियाद के ऊपर तकसीम हो। लेकिन मैं मरियम नवाज आपको, शहबाज शरीफ नवाज शरीफ आपको पैगाम देता हूं कि जब तक मेरा लीडर इमरान खान जिंदा है पाकिस्तान को हम तकसीम नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। जिस तरह आप पंजाबी, पुख्तून, बलोची, सिंधी, सराइकी को आप लड़ाना चाहते हैं, याद रखें पाकिस्तान, पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, ये तमाम पाकिस्तानी एक लीडर के छतरी तले मुताबिक है, उसका नाम इमरान खान है। अल्हम्दुलिल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। और एक सूबा का चीफ मिनिस्टर और उसकी काबीना, कल जब हम गए सूबाई असेंबली, हमारे MPF जो हमारी पार्लिमानी पार्टी है तहरीक इंसाफ की, हमें मदऊ किया तो
تو وہاں پر جو وہاں کی انتظامیہ اور پولیس کا جو رویہ تھا ہم اس کے شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ اسمبلی تمہاری باپ کی جاگیر ہے؟ چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں، چور دروازوں سے تم مسلط ہو، نہ تمہیں ہم مانتے ہیں نہ پاکستانی قوم مانتی ہے۔ آپ کو اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مسلط تو کر سکتی ہے لیکن تسلیم نہیں کروا سکتی یہ پاکستانی قوم سے۔ اور آخر میں جو کل آپ نے ہمارے بے گناہ کارکنوں کو آپ نے گرفتار کیا، میں اپنے تمام ILF کے وکلاء سے درخواست کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ آپ سب جائیں ان تالوں کے سامنے دھرنے دیں جو عام لاہور کے شہریوں کے اوپر اس وقت یہ ظلم اور یہ جبر کر رہے ہیں۔ میرے پاکستانیوں اور اسپیشلی میرے وکیلوں، لاہور ہائی کورٹ کے وکلاء، رول آف لا کے لیے آپ نے کھڑا ہونا ہے، رول آف لا کے لیے آپ نے جدوجہد کرنی ہے، اور 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم جو انہوں نے غیر قانونی طریقے سے منظور کرائی، اس کے خلاف آپ نے جدوجہد کرنی ہے۔ آپ وکلاء نے ہمیں لیڈ کرنا ہے، آپ آگے ہو کے جب آپ ہمیں لاہور بلائیں گے ہم آپ کے لیے حاضر ہوں گے، آپ سے پہلے لائن میں ہوں گے، آپ کے ساتھ لڑیں گے، آپ کے ساتھ لڑیں گے انشاءاللہ۔ حسان نیازی کا ذکر نہ کر کے میں بڑی زیادتی کروں گا، اور حسان نیازی کو ہم سب خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور آخر میں ایک نعرہ، نہ وہ باغی نہ غدار، نہ وہ باغی نہ غدار، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، شرم کرو، حیا کرو، رہا کرو، رہا کرو۔ عمران خان، عمران خان، انقلاب، انقلاب، لاہوری، لاہوری، لاہوری۔ ایک